बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ट्रांस अफगान रेलवे का आगाज उज़्बेकिस्तान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान को मिलाने वाला जनूबी एशिया का बहुत बड़ा ट्रेन मंसूबा। इस वक्त पाकिस्तान का हुकूमती वफद उज़्बेकिस्तान की सरजमीन पर मौजूद है, जहां एक तरफ तो पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान का दो तरफा तजारत $2 अरब तक बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ, तो दूसरी तरफ दोनों मुल्कों के दरमियान तारीखी रेलवे माहदे का आगाज हुआ, जो इन मुल्कों को ही नहीं बल्कि अफगानिस्तान समेत पूरे एशिया को बदल कर रख देगा। और ये माहदा है ट्रांस अफगान रेलवे नामी मंसूबे का माहदा, जिस पर एक लंबे इंतजार के बाद काम शुरू हुआ है। और ये मंसूबा जनूबी और वस्त एशिया की तजारत का मंजरनामा यकसर बदल कर रख देगा। हत्ता के तमाम पाकिस्तानियों को अफगानिस्तान से रूस तक तमाम मुल्कों और शहरों के सफर को आसान बनाते हुए तजारत को बहुत ज्यादा आसान बना देगा। लेकिन कैसे, आए देखते हैं। मगर पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें, ताकि आपको हमारी आने वाली हर अमेजिंग वीडियो बर वक्त मिल सके। नाज़रीन, पाकिस्तानी सरकारी वफ्द के दौरे उज़्बेकिस्तान के दौरान दोनों ममालिक ने मुस्तकबिल करीब में दो तरफा तजारत के हुजम को मौजूदा $400 मिलियन से बढ़ाकर $2 अरब तक ले जाने पर इत्तफाक किया। और इसके अलावा दोनों मुल्कों में इलाकाई राब्ते के फरोग के लिए ट्रांस अफगान रेलवे मंसूबे समेत मौसलात, मादनियात, सियाहत और दीगर मंसूबों पर माहदे तय पाए। लेकिन इनमें सबसे अहम मंसूबा बिलाशुबा ट्रांस अफगान रेलवे मंसूबा ही है। जनूबी एशिया के दहाने पर वाक़या पाकिस्तान और वस्त एशिया के दहाने पर वाक़या अफगानिस्तान, ये दोनों एशिया के दो अहम तरीन मुल्क हैं, जो अगर मिल जाएं तो पूरा एशिया बदल कर रख दें। हत्ता के ताकत का मरकज यूरोप से खींचकर एशिया में ले आए, जैसा कि माजी में होता रहा है। हत्ता के मुगलिया दौर में इन दोनों मुल्कों के मिलाप से ही हिंदुस्तान दुनिया की सुपर पावर तक कहलाता रहा। और आज एक दफा फिर गुजरा जमाना वापस आ सकता है। जैसा कि अमेरिका की अफगानिस्तान से छुट्टी के बाद दोनों ममालिक बहुत शानदार मंसूबों का आगाज कर रहे हैं, जिनमें एक मंसूबे में उज़्बेकिस्तान भी शामिल है, जो बहुत कुछ बदल सकता है। और ये मंसूबा है ट्रांस अफगान रेलवे मंसूबा। इस मंसूबे पर साल 2023 में बहुत काम हुआ, लेकिन सिर्फ दस्तावेजात की हद तक। और अब इस पर हकीकी तौर पर काम शुरू होने जा रहा है। आज से 2 साल पहले पाकिस्तान, अफगानिस्तान और उज़्बेकिस्तान ने इस्लामाबाद में सह अफ्रीकी वर्किंग ग्रुप के इजलास के दौरान ट्रांस अफगान रेलवे मंसूबे के लिए फिजिबिलिटी स्टडी का आगाज किया था। मुजव्वजा मंसूबे का मकसद अफगानिस्तान के शमाल सरहदी शहर मजार शरीफ पर मौजूदा रेलवे लिंक को पाकिस्तान रेलवे नेटवर्क के साथ जोड़कर पाकिस्तान को वस्त एशियाई जमहूरिया उज़्बेकिस्तान से मिलाना है। लेकिन कैसे, आए देखते हैं। इस मंसूबे के तहत मजार शरीफ से तुरखम तक 783 किलोमीटर रेलवे ट्रैक बिछाया जाएगा। मजार शरीफ से तुरखम तक ट्रैक पर लागत $7 अरब आएगी। ट्रैक पर 148 किलोमीटर लंबाई के 80 टनल्स भी बनाए जाएंगे और एक टनल पर मुश्तमिल ट्रैक पर $40 लाख फी किलोमीटर खर्चा आएगा। यहाँ अहम बात यह है कि मजार शरीफ तक तुरखम तक ट्रैक मुकम्मल तौर पर इलेक्ट्रिक होगा। और यूं इस मंसूबे से पाकिस्तान वस्त एशिया से इस लिहाज से मुंसलिक होगा कि मिनटों सेकंडों में माल यहाँ से वहाँ तक तरसील हो जाए। ये लाइन शुमाली अफगानिस्तान के शहर मजार शरीफ से काबल के रास्ते पेशावर तक जाएगी और मौजूदा तिरमिज उज़्बेकिस्तान मजार शरीफ क्रॉस बॉर्डर लाइन से जुड़ जाएगी, जो 2012 में खोली गई थी। ये लाइन पाकिस्तान अफगानिस्तान को उज़्बेक दारुल हुकूमत ताशकंद से जोड़ देगी। इसी तरह ये लाइन मुसाफिरों और माल बरादरी दोनों के लिए खिदमत फराहम करेगी। यानी ये सिर्फ कार्गो ट्रेन नहीं होगी, बल्कि एक मुसाफिर ट्रेन भी होगी। और तवक्को है कि इससे जहां पर लैंड लॉक अफगानिस्तान और उज़्बेकिस्तान की मईशत पर अच्छे असरात आएंगे, वहां पाकिस्तानी मईशत में भी इनकलाब आएगा। इस मंसूबे के मुताबिक उज़्बेकिस्तान से 35 दिनों की बजाय 3 से 5 दिन में माल बरादर गाड़ियां उज़्बेकिस्तान से पाकिस्तान पहुंच जाएंगी और सामान ले जाने पर खर्चा 3 गुना कम भी हो जाएगा। जबकि अंदाजे के मुताबिक सामान की रसद में 10 मिलियन टन का इजाफा भी हो जाएगा। यूरो एशिया के मुताबिक ये मंसूबा 2027 तक मुकम्मल हो सकता है और 2030 तक इस रास्ते से सामान की रसद सालाना 15 मिलियन तक पहुंच सकती है। जबकि सामान ले जाने पर खर्चे में 30 से 40% कमी भी आ जाएगी। इंटरनेशनल रेल जर्नल के मुताबिक ये मंसूबा तुर्कमानिस्तान के अकीना अंदखुई बॉर्डर के रास्ते पाकिस्तान को तुर्कमानिस्तान के साथ भी जोड़ सकता है। पाकिस्तान की वजारत रेलवे ने माजी में अपने एक जारी करदा बयान में कहा था कि ट्रांस अफगान रेलवे मंसूबा न सिर्फ शरीक ममालिक के दरमियान इलाकाई और दो तरफा तजारत को आसान बनाएगा, बल्कि पूरे खित्ते की अवाम के दरमियान बेहतर मौके के तौर पर भी काम करेगा। जैसा कि हमने बताया कि तीनों ममालिक ने पहले ही एक रोड मैप तय दे दिया है। इस रोड मैप में काफी तब्दीलियां हुई। नई रोड मैप के मुताबिक 573 किलोमीटर तवील ट्रांस अफगान रेलवे की तमीर होगी। ये 700 किलोमीटर नहीं होगा। नए मंसूबे के मुताबिक ये रेलवे उज़्बेकिस्तान और अफगानिस्तान को पाकिस्तानी बंदरगाहों यानी गवादर और कराची के साथ जोड़ेगी, जिसके जरिए ये दोनों मुल्कों समेत तमाम वस्त एशिया बहरे अरब की बंदरगाहों से जुड़ जाएगा। ट्रांस अफगान रेलवे मंसूबा एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब उज़्बेकिस्तान अपने सप्लाई रास्तों को मतनू बनाने और यूरेशियाई तजारत के हुजम को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान की कराची और गवादर बंदरगाहों तक रसाई
کے لیے پر توڑ رہا ہے۔ روس اور یوکرین کے طویل تنازع کی وجہ سے پیدا ہونے والی جغرافیائی سیاسی تبدیلی اور عدم استحکام نے سپلائی کے راستوں کو متاثر کیا، خاص طور پر ازبکستان جیسے لینڈ لاک ملک کے لیے یہ صورتحال بہت پریشان کن ہے، کیونکہ ماضی میں وسط ایشیا کی دیگر ریاستوں کی طرح ازبکستان کا بھی اپنی بیرونی تجارت کے لیے زیادہ تر انحصار روس پر رہا، لیکن اگر وہ پاکستان سے جڑ جاتا ہے تو اس کو ایسی بندرگاہیں نصیب ہوگی جو سارا سال آپریشنل رہیں اور ازبکستان کی معیشت کبھی بھی ٹھپ نہ ہو۔ یاد رکھیں، ازبکستان 5 ممالک قازقستان، کرغستان، ترکمانستان، تاجکستان اور افغانستان کے درمیان میں واقع ہے۔ دلچسپ پہلو یہ ہے کہ یہ 5 ممالک خود بھی لینڈ لاک ہیں، جن کی کوئی بھی سرحد سمندر سے نہیں ملتی۔ ایسے ممالک کو جغرافیائی کی اصطلاح میں، جیسا کہ ہم نے بتایا، لینڈ لاک کہا جاتا ہے، بلکہ محصور ممالک کہا جاتا ہے، اور ان کے بیچ میں واقع ہونے کی وجہ سے ازبکستان کو ڈبل لینڈ لاک ملک کہا جاتا ہے۔ اور اس کی ترقی کا ایک ہی راستہ نظر آتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس کو ریلوے یا روڈ کے ذریعے پاکستانی بندرگاہوں تک جوڑ دیا جائے، تاکہ یہ دنیا کے ساتھ اپنی تجارت جاری رکھے اور اپنی معیشت کو بچا سکے۔ یاد رکھیں، ازبکستان پہلے ہی 2011 میں افغانستان کی سرحد پر واقع ہیراتان کو شمالی افغانستان کے شہر مزار شریف سے ملانے والا 75 کلومیٹر طویل ریلوے لنک تعمیر کر چکا ہے، تاہم زیادہ چارجز اور آپریشنل مسائل کی وجہ سے یہ سیکشن فی الحال کم استعمال میں رہا۔ ٹرانس افغان ریلوے پروجیکٹ، جو پہلی بار دسمبر 2018 میں ازبکستان کی طرف سے تجویز کیا گیا تھا، اس کا مقصد افغان ریلوے نیٹ ورک کو مزار شریف سے کابل اور پھر جنوب مشرقی صوبے کو ننگرہار تک پھیلانا ہے، جہاں سے یہ ریلوے تورخم تک آئے اور پشاور کے راستے کراچی تک پہنچ جائے۔ اس ریلوے پروجیکٹ میں سالانہ 20 ملین ٹن کارگو کی منتقلی کی گنجائش ہوگی، اور آپریشنل ہونے کے بعد اس ٹریک کی بدولت ازبکستان سے پاکستان تک سامان کی عام درفت کا دورانیہ 35 دنوں سے گھٹ کر، جیسا کہ ہم نے بتایا، 3 سے 5 دن رہ جائے گا۔ ابتدائی معلومات کے مطابق یہ ریلوے لائن 573 کلومیٹر طویل ہوگی۔ 2018 میں یہ منصوبہ تجویز ہوا۔ فروری 2021 میں ازبکستان، پاکستان اور افغانستان کے درمیان باقاعدہ منصوبہ تیار کر لیا گیا۔ ازبک وزارت سرمایہ کاری اور خارجہ امور نے اطلاع دی کہ اس راستے کے قائم ہونے سے 2025 میں افغانستان اور CIS ممالک کے ساتھ ہندوستان اور پاکستان کی تجارت کا حجم بالترتیب $20 بلین اور $6 بلین تک پہنچ سکتا ہے۔ مجوزہ ریلوے لائن کو ازبکستان کی اقتصادی ترقی کے لیے ایک اہم سنگ میل کے طور پر دیکھا جاتا ہے، جسے اگر ایک طرف یہ لینڈ لاک ملک جنوبی ایشیا، جنوب مشرقی ایشیا، مشرق وسطی، حتیٰ کہ افریقہ اور شمالی امریکہ سمیت دور دراز کی غیر روایتی منڈیوں تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتا ہے، تو دوسری جانب اس سے پاکستان کو بھی اپنی مصنوعات ازبکستان سمیت دیگر وسط ایشیائی ممالک میں پانے کا موقع مل جائے گا۔ یہ بات بہت اچھی ہے کہ طالبان حکومت نے اس مجوزہ ریلوے لائن کے لیے حفاظتی ضمانتیں بھی پیش کی۔ اس منصوبے کی راہ میں ایک بہت بڑی رکاوٹ دشوار گزار پہاڑی سلسلوں اور شدید موسمی اثرات کو بھی دیا جاتا ہے۔ مثلا ریلوے لائن کا ایک حصہ 3500 میٹر کی بلندی پر ہندوکش کے پہاڑی علاقے میں سالنگ پاس سے گزارنے کا منصوبہ ہے۔ یوں یہ ریلوے ایشیا کی سب سے اونچی ریلوے قرار دی جا سکتی ہے۔ اسے دنیا کی بلند ترین ریلوے لائنوں میں سے ایک ہونے کے بعد یہاں حفاظت مشکل تو ہوگی، لیکن اگر یہ ریلوے منصوبہ کامیاب ہوتا ہے تو یہ بہت کچھ بدل سکتا ہے۔ آپریشنل مسائل جیسے مجوزہ ریلوے لائن کے مالکان کو معاوضے کی ادائیگی، ریلوے لائن کی تعمیر و حفاظت اور دیکھ بھال کے لیے مقامی افرادی قوت کی تربیت سے منسلک اخراجات بھی مسائل میں نظر آتے ہیں، لیکن تینوں فریقین اگر مل جائیں تو تمام مسئلے آسانی سے حل ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ ٹرانس افغان ریلوے پروجیکٹ، جو ازبکستان، افغانستان اور پاکستان کی ترقی کا ایک پیش خیمہ ہے، اس کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر امیزنگ ویڈیو بر وقت مل سکے۔